बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले मैं आपको एक तस्वीर देख रहा हूँ, ज़रा इस तस्वीर को गौर से देखिए, फिर हम आपस में गुफ्तगू करते हैं मुल्तान के हवाले से और इस अलमनाक जो है मंज़र के हवाले से। ये एक बच्चा खड़ा हुआ है जो कि जिस पर पेंट किया गया है और जो मुजस्समा बना खड़ा है जून के इस महीने में, जून की गर्मी में जो है मॉडल टाउन मुल्तान के एक चौक पर उसे खड़ा किया गया है। अब्दुल्ला नाम का ये बच्चा जो है ये बता रहा था कि मुझे 150 रुपया रोज़ का मिल जाता है और इस तरीके से इनका गुज़र औक़ात होता है। तो हज़रात गिरामी, ये अभी आपने देखा इस बच्चे को, अभी आपने एक बच्चे को मुलाहज़ा फरमाया। ये किस शहर का बच्चा है? मुल्तान शहर का, वो शहर जो गिलानियों का शहर है, वो शहर जो कुरैशियों का शहर है, वो शहर जो गर्देजियों का शहर है, जिसके मुज़ाफ़ात में बोसन और दिहड़ जो है वो अपनी सियासत करते हैं, लेकिन उन्हें एक पल को भी ये फुर्सत नहीं मिलती कि इस शहर के, इसके मुज़ाफ़ात के उन लोगों पर नज़र डाली जाए जो नागुफ्तबे हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जो बच्चा मैंने आपको दिखाया अब्दुल्ला, ये यहाँ खड़ा सारा दिन एक मुजस्समे की सूरत में ये 7 साल बच्चा खड़ा रहता है और आते जाते लोग जो उनके साथ बच्चे होते हैं वो इसे देखते हैं। और बाकी इसकी क्या हैसियत है ये आपके सामने है। ना ये तालीम हासिल करता है, ना ये किसी स्कूल में जाता है, ना मदरसे में जाता है। ये बस सारा दिन यहाँ खड़ा रहता है। शाम को कभी इसको 50 का नोट और कभी 100 का नोट थमा दिया जाता है। ये बच्चा अपने माँ बाप के लिए रोज़गार का बाइस है। इसकी माँ सारा दिन इसका इंतज़ार करती होगी, आँखें अपने दरवाज़े पर लगाए बैठी रहती होगी कि अब्दुल्ला आएगा और कुछ पैसे लाएगा तो फिर हम सब्ज़ी लेंगे या हम चटनी बनाकर जो है वो 2 रोटियां 3 रोटियां लेकर खाना खा लेंगे सारे लोग। ये सूरत हाल है हज़रात गिरामी इस ख़ित्ते की। ये सराइकी ख़ित्ता है और इस सराइकी ख़ित्ते में जो है गुर्बत इस वक्त भी अपने उरूज पे है, जबकि यहाँ ये मुख्तलिफ़ आमों से, माल्टों से, फालसा के बागों से मुज़य्यन है। लेकिन अलमनाक पहलू एक ये भी है कि DHA ने हज़ारों जो है ना जी एकड़ पर मुश्तमिल बागों की फसल जो है, बाग जो है वो उजाड़ दिए हैं। आमों की फसल उजाड़ दी है, फालसे की फसल उजाड़ दी है और माल्टों की फसल उजाड़ दी है। और अब जो है वहाँ पर DHA जो है अपने मंसूबे तकमील पजीर कर रही है। देखें ये DHA जो है ये किसके लिए है? ये उन लोगों के लिए है जो मराहत याफ्ता हैं, जो हर शहर में जहाँ जहाँ DHA के मंसूबे बने हुए हैं वहाँ वो DHA में अपने प्लाट्स ख़रीदते हैं और फिर इन प्लाटों को जिनकी नीयत बेचने की होती है वो इन्हें छोड़ देते हैं और जिनकी नीयत ये होती है कि इनमें बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, बड़ी बड़ी मार्केटें बनाई जाएं, वो यहाँ पर मार्केटें बनाकर और बिल्डिंग्स बनाकर बेचते हैं और 5 मरले के, 7 मरले के, 10 मरले के मकानात भी बनाकर करोड़ों रुपयों में बेचते हैं। लेकिन यहाँ का मज़दूर, यहाँ मज़दूर का बच्चा जो है वो आज भी सुख की रोटी नहीं खा सकता, वो आज भी दुख के पापड़ बेल रहा है। उसकी माँ जो है वो क्या देती है उसको? सिर्फ सूखे टुकर देती है जो पानी में भिगोकर वो बच्चे खाते हैं और खुश रहते हैं। यहाँ देहड़ों की हुकूमत है और जो भी पार्टी आए वो उसके साथ मिल जाते हैं। यहाँ बोसनों की हुकूमत है, जो भी पार्टी आए इक़्तिदार में उसके साथ मिल जाते हैं। और बाकी हमारे कुरैशी, गर्देजी और गिलानी तो हवा के दोष पर रखे हुए चिराग हैं हम, यानी जिधर की हवा होती है उधर को मुड़ जाते हैं। वो मुझे सिरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह याद आ रहे हैं कि एक बार वो एक दरख्त के नीचे आराम करने के लिए बैठ गए तो उन्हें ऐसे आवाज़ आई से जैसे दरख्त बोल रहा हो और रोहन्ना सब जो है ना जी वो जो है लहजे में रो रहा हो। तो उन्होंने दरख्त से पूछा कि ये बताओ तुम रो क्यों रहे हो?
اس نے زبان حال میں بتایا کہ میں درخت ہوں، دیکھیں نا آپ جیسے لوگ میرے نیچے بیٹھ کے سایہ جو ہے وہ لیتے ہیں اور سکھ کا سانس لیتے ہیں، لیکن میرا عالم یہ ہے کہ میں جب بھی ہوا آتی ہے میں اس طرف کو رخ کر لیتا ہوں، یعنی میں اپنی مرضی پر رخ ہی نہیں رکھ سکتا۔ تو یہ ہمارے گیلانی، قریشی اور گردیزی اور دیہڑ اور بوسن، ان کا بھی یہی عالم ہے۔ یہ ان علاقوں میں سیاست کرتے ہیں اور ان علاقوں کے لوگوں سے ووٹ لے کر ایوانوں میں پہنچتے ہیں اور حکومت میں پہنچ جاتے ہیں اور بڑے بڑے عہدوں پر پہنچ جاتے ہیں، لیکن آج تک انہوں نے اس شہر کے لیے، اس شہر کے لوگوں کے لیے کچھ نہیں کیا۔ وہ شہر کے لوگوں کو کیا دیتے ہیں سوائے بھوک کے، کیا دیتے ہیں سوائے قحط کے، اور کچھ نہیں دیتے۔ شہر کے لوگ بھوکوں مرتے رہتے ہیں، کوئی ان کا پتہ نہیں کرتا۔ ہاں، جب الیکشن کے دن ہوں تو یہ ایسے چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں اور موضوع میں جو ہے وہ کیمپ لگا دیتے ہیں، وہاں دوپہر کا شام کا کھانا جو ہے وہ پہنچتا ہے اور غریب لوگ سوکھے ہو جاتے ہیں کچھ دنوں کے لیے، اور وہ تو سارا سال یہی مانگتے رہتے ہیں کہ اللہ کرے الیکشن ہو جائے، اللہ کرے الیکشن ہو جائے اور ہمیں جو ہے پیٹ بھر کے کم از کم کھانا تو ملے۔ حضرات گرامی، ان دنوں حکومت سازشوں کی لپیٹ میں ہے، مختلف قسم کی سازشیں سر اٹھا رہی ہیں، افواہوں کا جو ہے ہر طرف افواہوں اپنے پورے ملک کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور ان سارے معاملات میں غریب جو ہے، افتادگان خاک جو ہیں وہ سرے سے جو ہے نا جی وہ بھلا دیے گئے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے۔ کون ان کو پوچھے گا؟ مہنگائی کا جو نیا طوفان آیا ہے اس میں جو درمیانہ طبقہ ہے وہ اس قدر پیسا ہے کہ اس کے سارے بھرم کھل گئے ہیں۔ آپ کون ہے جو سکون کی زندگی گزار رہا ہو؟ کون ہے جو آسانی کے ساتھ سانس لے رہا ہو؟ اور مجھے اس وقت ایک شعر یاد آ رہا ہے وفا حجازی کا کہ جس دے بوہے سنگ مردے پردے بھی تصویراں نے اس نگری میں کیوں بالاندے چگے لیراں لیراں نے۔ اور ہمارے اردو کے خوبصورت شاعر ہوا کرتے تھے جو بہت ہی خوبصورت شاعر تھے، سرائکی کے، اردو کے، لیکن حالات نے ان کو زندہ رہنے سے جو ہے نا جی وہ نفرت کر دی اور آخر انہوں نے جو ہے خودکشی کر لی۔ ان کا ایک شعر ہے کہ میں شب کے دریچے میں کھڑا سوچ رہا ہوں، میں شب کے دریچے میں کھڑا سوچ رہا ہوں، فٹ پاتھ پہ سوئے ہوئے کس مانے جنے تھے۔ تو حضرات گرامی، یہ کوئی فٹ پاتھ پر کھڑا ہوا ہے، یہ اس بچے عبداللہ کو آپ نے دیکھا، یہ ایک اینٹ کے اوپر دونوں پاؤں رکھے کھڑا ہوا تھا اور ہاتھ بھی اپنے سیدھے کر کے کھڑا تھا کہ کوئی ایسے نہ دیکھے کہ کوئی وہ زندہ انسان ہے، بلکہ ایک مجسمہ کھڑا ہوا ہے، اور اس کو رنگ دیا گیا ہے، ایسا رنگ جو کہ دھوپ کو اور بھی کھینچتا ہے، اور وہ اس عالم میں جو ہے سارا دن گزارتا ہے۔ حکومت کے کسی جو ہے عہدیدار کو، شہر کے کسی کوتوال کو، کوتوال کے نیچے والے لوگوں کو، اوپر والے لوگوں کو دکھائی ہی نہیں دیتا کہ لوگ کس انداز میں زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ المیہ صرف ملتان کا نہیں ہے، بلکہ لاہور میں بھی ایسے بچے کھڑے ہوتے ہیں، پنڈی میں بھی کھڑے ہوتے ہیں، لیکن وہ ذرا بڑے بچے ہوتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے ملتان میں ان چھوٹے بچوں سے یہ جو ہے کام لیا جا رہا ہے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ ان لوگوں کا محاسبہ کرنا چاہیے، ان لوگوں سے پوچھنا چاہیے کہ آخر تم شہر کے بچوں پر اتنا بڑا ظلم کیوں کر رہے ہو۔ آج اس قدر بات کرنی تھی آپ سے۔ السلام علیکم۔ اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ عنایت۔